बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिजिटल वकला इत्तेहाद के साथ मैं हूं मुज़म्मिल अब्बास। आज हम मौजूद हैं उम्मीदवार बराए सदारत डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन अफजल बशीर अंसारी साहब के साथ। इनसे जानते हैं कि इनका मंशूर क्या है। हमने लास्ट वीडियो में तमाम कैंडिडेट्स को इकट्ठा बिठाया, लेकिन हमें कई वकला ने जो है वो एडवाइस दी कि आप इनका अलग अलग से भी करें कि इनका मंशूर क्या है, ताकि वो सही तरीके के साथ और मुकम्मल अंदाज के साथ अपना जो मंशूर है वो बयान करें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो कैसे हैं जी अफजल भाई आप? बेहतरीन बेहतरीन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आपको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने जो है मुझे मौका दिया कि मैं इस इलेक्शन के हवाले से अपने ख़यालात का इज़हार कर सकूँ। भाईजान ये बताएं क्या मंशूर है आपके पास, प्रेसिडेंट बन के क्या दे रहे हैं आप बाहर को? जी मैं अपना मंशूर बताने से पहले थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाना चाहूँगा। 2019 में इस मोहतरम बार ने मुझे बतौर जनरल सेक्रेटरी इलेक्ट किया, तो उस वक्त भी मेरा मंशूर जो था इनफरादी तौर पे वकीलों की मदद या खिदमत नहीं थी, बल्कि इज्तिमाई तौर पे थी। मेरा ये मंशूर था कि मैं कोई ऐसा काम कर जाऊं कि जिससे किसी मखसूस वकला के टोले को फ़ायदा ना हो, उसमें तमाम डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान का जो भी मेंबर हो उसको फ़ायदा हो। और उसकी मेन मिसाल ये जुडिशल कम्प्लेक्स है। अल्हम्दुलिल्लाह इस जुडिशल कम्प्लेक्स की जो मंजूरी थी वो 2019 में जस्टिस कासिम खान साहब ने दी थी, और इसका इज़हार उन्होंने इसी जगह पे जहाँ इंटरव्यू हो रहा था, एक फ़ंक्शन था, उसमें 2019 की एग्जेक्टिव बॉडी की काविशों को सराहते हुए ये बरमला मेरा और मेरे सदर नाज़िम खान का नाम लिया था कि ये जो जुडिशल कम्प्लेक्स की मंजूरी हुई है, ये जो इसकी तमीर का अमल जो है वो उसमें आ रहा है, तो इसमें 2019 की एग्जेक्टिव की मतलब कोशिश शामिल है, और ये मेरे लिए फ़ख्र की बात है। आप मौजूदा सिनेरियो में कैसे देख रहे हैं बाहर को? क्या मतलब कि यहाँ पे क्या क्या काम हो सकता है, किस तरह से बेहतरी आ सकती है, और वकला के लिए क्या क्या जो है वो मतलब मैनिफेस्टो है? इसमें जंगला साहब, इसमें बात यह है कि वक्त के साथ साथ ना हर बार का हर चीज़ का मंशूर बदलता है, प्रायोरिटीज़ बदलती हैं, ठीक है। उनमें प्रायोरिटीज़ और हो जाती हैं। 2019 में प्रायोरिटीज़ और थी, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अचीव की। अब 2024 और 25 का इलेक्शन होने जा रहा है, तो अब प्रायोरिटीज़ और हैं। इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला जो दरपेश है ना, वो वकला के इस काली वर्दी का जो डेकोरम है ना, उसको बहुत नुकसान पहुँचा है। मैं मेंशन नहीं करूँगा, अभी रिसेंटली माजी में कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं कि उसकी वजह से वकला की ये जो काला कोट इज़्ज़त और तकरीम पे बहुत बड़ा निशानिया सवाल आया है कि हम वकला की वो इज़्ज़त, तकरीम, वो वक़ार जो माजी में था, वो अब कहाँ चला गया है। आपके इल्म में होगा जो हाई कोर्ट में हुआ, ये वकला की तज़हीक है। मैं सबसे पहले वकला का वक़ार बुलंद करने की कोशिश करूँगा। इस काले कोट का डेकोरम, प्रैक्टिस शुरू होती है वकील की इस यूनिफॉर्म से। अगर इस यूनिफॉर्म की, इस काले कोट का तकद्दुस है, तो उसकी प्रैक्टिस में भी एक तसलसल आएगा और वक़ार आएगा। और अगर इस काले कोट की तज़हीक कर दी जाएगी, इसको दबाने की कोशिश की जाएगी, तो कोई भी प्रैक्टिसिंग लॉयर, चाहे वो जवान हो बूढ़ा हो, वो प्रॉपर प्रैक्टिस नहीं कर सकता। दूसरा बड़ा जो मसला है, मेन जो मसला है, वो नए आने वाले जो हमारे नौजवान दोस्त हैं, उनके लिए चैम्बर्स और सीट्स का है। ये बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि रीसेंट चंद सालों में तादाद इतनी ज़्यादा हो चुकी है और इतनी बढ़ चुकी है तादाद कि इनको तमाम को मीटअप करना, इन तमाम को चैम्बर फ्राहम करना बहुत बड़ा मसला है। ना सिर्फ चैम्बर फ्राहम करना, आप जानते हैं कि वकालत ऐसा पेशा है कि पहले 5 साल जो भी जूनियर या नया वकील आता है उसको बहुत सफ़र करना पड़ता है। उसका सबसे बड़ा उसका जो मसला है वो चैम्बर का है, और वो अगर इतने महंगे दामों चैम्बर नहीं ख़रीद सकता। अगर अल्लाह ने मौका दिया तो इंशाल्लाह ये जुडिशल कम्प्लेक्स बन गया, इसने एक्टिव हो जाना है कुछ महीनों तक, तो उसके बाद हमारे पास बहुत सारी स्पेस होगी, क्योंकि अदालतें यहाँ से कम्प्लेक्स में शिफ्ट हो जाएंगी, तो एक बहुत बड़ी स्पेस आ मतलब आप चैम्बर भी देना चाह रहे हैं जी बिल्कुल वकला देना को, चाहूँगा। और साथ साथ
جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ کالے کوٹ کی جو عزت ہے اسے وقار کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے. خواتین وکلاء کے لیے کیا آپ کے پاس منشور ہے؟ خواتین وکلاء چونکہ دیکھیں میری بات سنیں، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ منشور اور ضروریات بدلتی رہتی ہیں. خواتین وکلاء کو اس وقت جو ہمارا اس وقت جنوبی پنجاب کا جو ہے اس وقت معاشرہ، اس میں سب سے جو مین چیز جو ہے ان کے سامنے آ رہی ہے، آڑے آ رہی ہے، وہ یہی ہے، ان کے پاس پراپر چیمبرز نہیں ہیں. اکثر خواتین وکلاء کسی نہ کسی سینئر کے ساتھ بیٹھی ہیں. میں خواتین وکلاء سے بھی گزارش کروں گا کہ آگے بڑھیں. یہ میل اور فیمیل کا جو درمیانی غیب ہے نا، اس کو نکال کے اپنے مائنڈ میں یہ رکھیں کہ آپ وکیل ہیں، آپ عمل میں آئیں. بطور سیکٹری بھی میں نے بار روم کی بہترین تجزیہ و رائش کی تھی، ٹھیک ہے، اور اس کو میں نے نیا بنوا کے دیا تھا. اب یہ سامنے نیا بن رہا ہے، لیڈیز ڈے کیئر بن رہا ہے، لیڈیز بار روم بن چکا ہے. اگر اللہ نے مہربانی کی اور اس بار نے مجھے اس قابل سمجھا تو انشاءاللہ خواتین کا میں نے 2019 میں خواتین کے لیے علیحدہ کنٹین بنوائی تھی. وہ اب فنکشنل تو نہیں ہے، اس وقت میں تو فنکشنل چھوڑ کے گیا تھا، اب وہ اس میں مرج ہو چکی ہے. اس میں نیم پلیٹ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ صرف خواتین وکلاء کے لیے تھی. انشاءاللہ اگر اللہ نے موقع دیا تو خواتین کو دیکھیں، خواتین کے لیے شہادت لکھنا، کورٹ آکشنز، لوکل کمیشن، یہ بہت ضروری ہیں، کیونکہ آپ جو ہے اس طرح وہ اکاموڈیٹ ہو سکتی ہیں اور ان کی پریکٹس بوسٹ اپ ہو سکتی ہے. انشاءاللہ اگر اللہ نے موقع دیا تو یہ خواتین وکلاء بھی مجھے اتنی ہی عزیز ہے، بلکہ زیادہ عزیز ہیں، کیونکہ خواتین کا احترام لازمی ہے، ضروری ہے. تو انشاءاللہ جو اقدام خواتین سے کنسلٹیشن کروں گا، سینئر خواتین کو جو لیڈی لائرز ہیں ان کو میں اعتماد میں لوں گا. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ خواتین کے لیے بھی ایک مکمل مینیفیسٹو ہے. لاسٹ میں ان سے جانیں گے کہ 11 جنوری ووٹنگ کے حوالے سے یہ اپنے جو ان کے حامی ہیں انہیں یہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے وہ 11 جنوری والے دن اپنا پروپر طریقے سے ووٹ ڈالیں، اور کس طرح سے وہ بھی ان سے جانتے ہیں. یہ کیا آخری پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی، آخری پیغام میرا دوستوں سے، اپنے سپورٹروں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنی بہنوں سے، اپنے بزرگوں سے یہی ہے کہ میری جتنی بھی ساتھ تھی میں نے محنت کر لی اور انشاءاللہ 11 تک کرتا رہوں گا. میری اپنے تمام دوستوں سے، بھائیوں سے، بزرگوں سے، خواتین لائر سے میری یہ گزارش ہے کہ پولنگ ڈے جو ہوتا ہے یہ تمام سال کی محنت کو سم اپ کرنے کا دن ہوتا ہے. تو میں اپنے تمام دوستوں سے، حامیوں سے، سپورٹروں سے یہ گزارش کروں گا کہ اس چیز کو کنفرم کریں، ٹھیک ہے، کہ کوئی ووٹر ممبر جو ہے 11 تاریخ پولنگ ڈے والے دن گھر بیٹھا نہ رہ جائے. زیادہ سے زیادہ ووٹ کاسٹ کروائیں، ایکٹیو رہیں، بوتھس پر اپنا ٹائم دیں، ٹھیک ہے. پولنگ والے دن تمام ایکٹیویٹیز کو چھوڑ کے، کیونکہ یہ پورے سال کی محنت ہے، ایکٹیویٹیز کو چھوڑ کے جو ہے اپنے اس بھائی افضل بشیر انصاری کے نام کر دیں تو انشاءاللہ اللہ مہربانی کرے گا. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جی. یہ تھے افضل بشیر انصاری صاحب، امیدوار برائے صدارت ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن. انہوں نے اپنا مکمل منشور بیان کیا. فیصلہ آپ نے کرنا ہے اپنے ووٹ کی طاقت سے کہ کسے آپ دیکھیں گے صدارت کے منصب پر. بہت شکریہ.